खुदा सालूस के ज़िंदा और बुज़ुर्ग नाम में आप सब लोगों की सलामती हो। और मैं खुदा का खादिम पादी सलमान यूसुफ आप सब की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ, और ये उम्मीद करता हूँ कि कल जब संडे था तो आप लोगों की चर्च सर्विसेज और इसके साथ साथ आपका सारा दिन बहुत ही अच्छा गुजरा है। और आज खुदा ने फिर से हमें ये मौका अता किया कि हम इस मंडे मॉर्निंग में खुदा के हजूर हाजिर हों, उसके नाम को इज्जत और जलाल दें और उसी की तारीफ करें। प्रेज द लॉर्ड। और आइए अपने सिरों को खुदा के हजूर झुकाएं और दुआ करें। खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूल कुद्स के नाम में आमीन। बुजुर्ग कादर मुत्तक आसमान और ज़मीन के बनाने वाले, हम तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं कि तू जिंदा और कद्दूस है, तू जलाल का बादशाह और परवरदिगार, और खुदावन हम सबों का खालिक और मालिक और हमारा परवरदिगार है। खुदावन तू यहोवा यरी है और तू यहोवा शामा है। तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावन, तो अपने जलाल और अपनी रहमत से आज की इस सुबह को हमारी ज़िंदगी में बाबरकत ठहरा, और खुदावन हमारी इस रियासत को कबूल कर, यीशु के नाम में आमीन आमीन। प्रेज लॉर्ड। और दोस्तों, खुदा की प्रस्तिश और उसकी ताज़ीम करते हुए उसके जब कदमों में हाजिर हैं तो ज़रूर ही है कि हम खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। और आज हम क्वायर के साथ मिलकर बड़ा ही खूबसूरत गीत खुदा के जलाल के लिए गाएंगे, और एक ऐसा गीत जिससे हम बखूबी वाकिफ़ हैं। देखो ज़ोर हमारा है यहूदा का शेर बब्बर, और मिलकर उस शेर बब्बर की जो यहूदा का शेर बब्बर और दाऊद की असल है उसकी तारीफ करेंगे। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया।
दोस्तों खुदा की तारीफ और उसकी सताइश करते हैं इस रूप परवर गीत के लिए, और खुदा इस गीत के वसीले से, अपनी हमदोसना के वसीले से आप सब लोगों को बरकत दे। और दोस्तों अब वक्त है कि हम खुदा के जिंदा पाक कलाम की तरफ बढ़ें, और आज हम अपनी रहनुमाई के लिए अब जिंदा कलाम का जो हिस्सा सुनेंगे उसके लिए मैं गुजारिश करूंगा अपनी बड़ी मोहतरम बहन मिसेस अनीला खुरम से कि वो आज के जिंदा पाक कलाम की तिलावत हम तक पहुंचाएं। थैंक यू पास्टर। खुदावंद के पाक कलाम में से मरकज़ की इंजील उसका 6 बाब 4 आयत से 6 आयत तक। यसू ने उनसे कहा, नबी अपने वतन और अपने रिश्तेदारों और अपने घर के सिवा और कहीं बेइज्जत नहीं होता। और वो कोई मौज़ा वहाँ ना दिखा सका, सिर्फ थोड़े से बीमारों पर हाथ रख कर उन्हें अच्छा कर दिया, और उसने उनकी बेतकादी पर ताज्जुब किया। खुदा उनके जिंदा पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए इंतहाई तकवीयत और बरकत का सबब रहे। खुदा उन आपको बरकत दे। और आइए अपने सिरों को खुदा के हुजूर झुकाएं और दुआ करें। खुदा अजीम बरहक जिंदा आसमानी खुदा, तू अपनी हिकमत और दनाई से एक एक जान को सैर कर, और जितने भाई बहन इस वक्त मेरी आवाज़ को सुनते हैं खुदा उन इनकी ज़िंदगियों पर तेरी मोहर सब्त रहे, और तेरी बरकत और तेरी शफकत की निगाह कायम रहे, यीशु के नाम में आमीन आमीन। प्रेज लॉर्ड। दोस्तों हम खुदा की तारीफ़ करते हैं आज की इस अच्छी रिफ़ाकत के लिए जो यकीनन हम एक दूसरे के साथ रखे हुए हैं, और खुदा इस रिफ़ाकत के वसीले से हमारी ज़िंदगियों पर बड़ा गहरा असर मुरतब करता है, और आइंदा आने वाले दिनों में भी करता रहेगा। और आज जो आयत ख़ास तौर पर आपके लिए तिलावत की गई, और जो 2 आयात हैं, और इनमें से जिस खास बात पर मैं आज फोकस करना चाहता हूँ वो क्या है कि अगर हम खुदा के कलाम को देखें तो मुकद्दस मरकज़ की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान उसका 6 बाब और उसकी 6 आयत पर, और उसका पहला हिस्सा जो है 6 आयत का। और खुदा के कलाम में क्या लिखा है कि और उसने उनकी बेएतकादी पर ताज्जुब किया। और मेरे दोस्तों ये बड़ी ही अहम बात है कि जिस वक्त हम अपने इर्द गिर्द का माहौल देखें और आम दुनिया का एक वतीरा देखें तो उसमें हमें अंदाज़ा होता है कि आम लोग जो हैं वो किसी भी कामयाब शख्स को देखकर इंस्पायर होते हैं, और अगर ख़ास तौर पर एक कोई ऐसी कहानी या कोई ऐसा कैरेक्टर हो कि जो उनको ये नज़र आए कि वो पहले बहुत कसम पुरसी की हालत में था और अब एकदम से वो कामयाबी की ज़िंदगी बसर कर रहा है, सिंड्रेला की कहानी की तरह, तो दोस्तों यकीनन लोग उससे मुतासर होते हैं और उसकी तारीफ़ करते हैं। और लोग इन ऐसी बहुत सारी कहानियों और ऐसे बहुत सारे वाक़यों से अपने लिए इंस्पिरेशन चाहते हैं और तारीफ़ करते हैं। लेकिन अगर हम बाइबल मुकद्दस का अदब देखें तो बाइबल मुकद्दस में हमें ये बात दिखाई देता है कि यीशु मसीह के ज़माने में यीशु के जो आबाई लोग थे, जो आबाई एरिया के जो लोग थे, वो शायद ऐसा नहीं सोचते थे, बल्कि उनका ख्याल क्या था कि वो खुदावंद यीशु मसीह को सिर्फ एक बढ़ई की सूरत में, एक कारपेंटर की सूरत में जानते थे, और उनको इस बात का अंदाजा ही नहीं था कि जिस मसीह मौदा की वो सदियों से इंतजारी में हैं, जिसके मुंतजर वो सदियों से हैं, वो मसीह मौदा उनके दरमियान में परवान चढ़ रहा है। उनको इस बात का शायबा तक नहीं था कि जिस मसीहा के वो इंतजार में हैं, वो मसीहा उन्हीं के दरमियान में पलता और बढ़ता चला जा रहा है, और वो ग्रोन अप हो चुका है। और जिस वक्त खुदावन यीशु मसीह जो हैं वो बड़े बड़े काम करते हैं, और अगरचे वो तूफानों को डांटते और फिर इसके साथ साथ वो बीमारियों को दूर भगाते और बीमारों को शिफा बख्शते, और इसके साथ जब वो मुर्दे भी जिंदा करते रहे तो भी उन लोगों के लिए ये समझना और ये जानना यकीनन मुश्किल था, और यीशु मसीह की अथॉरिटी को कबूल करना तो उनके लिए बहुत ही मुश्किल काम था, क्योंकि उनका परसेप्शन जो बना हुआ था, उनका माइंडसेट जो बना हुआ था, वो क्या था कि हाँ हम इसे जानते हैं, ये वही बढ़ई यस्सु है, ये उसी बढ़ई यूसुफ का बेटा है। लेकिन दोस्तों हकीकत क्या है कि उनकी ये बेएतकादी जो है वो उनमें बहुत सारे खुदावंद यस्सु के काम ना करने की वजह बन गई,
اور جس وقت وہ اسی طرح بے اعتقادی میں چلتے رہے تو جس طرح سے مقدس یوحنا رسول اپنی انجیل کے آغاز ہی میں یہ فرماتے ہیں کہ وہ اپنوں میں آیا اور اس کے اپنوں نے اس کو قبول نہ کیا، لیکن خدا ان کا کلام کیا کہتا ہے کہ جتنوں نے اس کو قبول کیا اس نے ان کو خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا۔ پریز دا لارڈ۔ اور دوستو، آج جس وقت ہم خدا ان کے کلام کو دیکھتے ہیں تو غور طلب بات کیا ہے کہ غور طلب آج بات یہ ہے کہ آج ہم یسوع مسیح کو کس حیثیت سے جانتے اور پہچانتے ہیں، آج ہم یسوع مسیح کو کس زاویے سے دیکھتے ہیں، اور آج یسوع مسیح ہمارے لیے کون سی شخصیت ہے اور کس پائے کی پرسنالٹی ہے۔ اور اگر ہم خدا کے بزرگ کلام کو دیکھیں تو آج ہمیں یہ اپنی زندگی پر تھوڑی دیر کے لیے فوکس کرنا ہے کہ آج کہیں ہم بے اعتقادی کی بنیاد تو نہیں اپنی زندگی میں رکھ چکے، کہیں بے اعتقادی نے ہمیں لائق تو نہیں بنا دیا کہ ہم یسوع مسیح کے جلال اور اس کی قدرت اور اس کی حشمت، اس کی بزرگی کو فار گرانٹیڈ لے رہے ہوں۔ دوستو، بہت دفعہ ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھنے کی بات تو کرتے ہیں، اس پر ایمان رکھنا بھی چاہتے ہیں، رکھتے بھی ہیں، لیکن بہت جلد حالات کے تھپیڑے جو ہیں وہ ہمارے ایمان کو متزلزل کر دیتے ہیں۔ لیکن آج یاد رکھیے کہ اگر میرا اعتقاد مسیح کی ذات مبارکہ پر ہے، اگر میرا ایمان اس کی ذات اقدس پر ٹھہرا ہوا ہے تو پھر تو بات فرق ہے۔ لیکن اگر میں نے آج تک اپنی زندگی میں صرف زبان سے ہی اس کا اقرار کیا لیکن حقیقت میں اس پر ایمان رکھا ہی نہیں اور شک میں اپنی زندگی گزارتا رہا ہوں یا رہی ہوں، تو میرے دوستو آج میرے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے۔ آج ہم سبوں کو اس بات کے لیے سوچنے کی ضرورت ہے، کیونکہ خداوند کا کلام کیا کہتا ہے کہ شک کرنے والا سمندر کی لہر کی مانند ہے۔ اور خدا نہ کرے کہ ہم اس تشبیہ جو دی گئی بائبل مقدس میں اس تشبیہ پر پورا اتریں، خدا نہ کرے کہ ہم شک کرنے والوں میں ٹھہریں۔ اور یاد رکھیے کہ خدا ان کا کلام جو آیات آپ کے لیے تلاوت کی گئی وہ کیا بیان کرتی ہیں کہ ان لوگوں کی جو اس کے آس پاس کے لوگ تھے، ان لوگوں کی بے اعتقادی کی وجہ سے خداوند یسوع مسیح جو ہیں وہ بہت سارے معجزات اس ایریا میں نہ کر پائے۔ اور آج جس وقت ہم خداوند یسوع مسیح کو تسلیم کرتے ہیں اپنا نجات دہندہ، تو یاد رکھیے کہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا، جو یہودا کے قبیلے کا ببر اور داؤد کی اصل ٹھہرا، جو زندگی کی روٹی اور زندگی کا پانی، جو حقیقی چرواہا، اچھا چرواہا، جو بھیڑوں کا دروازہ ٹھہرا، کیا آج ہم نے اس کو منوان اس پر ایمان رکھتے ہوئے اس کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا ہے یا نہیں؟ کیا آج ہم نے اس داؤد کی اصل پر جو سلامتی کا شہزادہ ہے اپنی زندگی کی ڈوری اس پر ڈالی ہے یا نہیں؟ اور آج میرے دوستوں میں یہی سوال آپ کے لیے چھوڑنا چاہتا ہوں کہ ہم زبان سے تو اس کا اقرار کرتے ہیں، لیکن کیا ہمارا دل اور ہماری روح بھی اس کا اقرار کرتی ہے یا نہیں؟ کہیں ہم بھی غلطی سے بے اعتقادی کی زندگی تو نہیں بسر کر رہے؟ کیونکہ یاد رکھیے کہ بے اعتقادی مسیح کے نزدیک قابل قبول نہیں ہے۔ اور آج خداوند ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم سمندر کی لہر کی مانند نہ ہو، ہم شک کرنے والوں کی مانند نہ ہو، بلکہ ہمارا پورا اعتقاد یسوع کی ذات اقدس پر اور اس کے ذات مبارکہ پر قائم رہے۔ اور خداوند ہمیں اس ایمان میں اور اس اعتقاد میں مضبوط اور قائم و دائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔ آئیے اپنے سروں کو خداوند کے حضور جھکائیں اور دعا کریں۔ خداوند بزرگ قادر مطلق آسمانی خدا، پیارے باپ آسمانی، ہم جانے انجانے میں بہت دفعہ تیری اس ذات سے خداوند منحرف ہو جاتے ہیں، جانتے ہوئے بھی خداوند بہت ساری چیزوں کو اگنور کر دیتے ہیں خداوند جو تیری حشمت اور بزرگی کا بیان کرتی ہیں۔ خدا باپ تو ہم پر رحم کر، اور خاص طور پر مسیح کی ذات اقدس کو سمجھنے اور اس کو اپنی زندگی میں اتارنے کا فضل ہمیں عطا فرما، یسوع کے نام میں آمین۔
آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، اور جس طرح ہم اپنے قصور کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور ہم معاف فرما۔ ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہی ہے، آمین۔ اور اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت، اس کی تسلی اور اس کا اطمینان اب سے لے کر ہمیشہ تک کل مقدسین کے ساتھ اور تمام دیکھنے والے، سننے والے بھائیوں، بہنوں، بزرگوں، بیٹے اور بیٹیوں پر ہوتا رہے، آمین آمین۔ خدا ان کی تعریف اور اس کی ستائش ہو۔ اور دوستو، رخصت ہونے سے قبل آپ سب لوگوں سے میری گزارش ہے کہ ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور اس کے ساتھ ساتھ خداوند کے کلام کی یہ ڈیووشن، اس کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ خداوند کا بزرگ اور فاتح نام آپ کی زندگی میں عزت و جلال پائے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔